बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान करीम में अल्लाह पाक ने फरमाया है, हर नफ्स को मौत का मजा चखना है। यानी कायनात की हर जानदार के लिए अल्लाह पाक ने मौत का वक्त और जगह मुतय्यन कर रखी है। लिहाजा इससे किसी को छुटकारा ना मिलेगा और ना ही कोई इससे भाग सकेगा। इसीलिए शैतान इब्लीस को भी एक दिन मौत आएगी, लेकिन वो दिन कौन सा होगा? कौन इब्लीस को मौत देगा? क्या शैतान को नजा के आलम में तकलीफ होगी? शैतान की कब्र कहाँ बनाई जाएगी? शैतान कितने अरसे तक मौत की नींद सोया रहेगा? नाज़रीन गिरामी, आज हम इन्हीं अहम सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में देंगे। प्यारे दोस्तों, जब शैतान मरदूद को अल्लाह पाक ने जन्नत से निकाल दिया तो उसने अल्लाह की बारगाह से क़यामत तक की मोहलत मांगी और अर्ज की कि क़यामत से पहले मुझे मौत ना आए, लेकिन अल्लाह पाक ने उसे वक्त मुकर्ररा तक यानी एक खास वक्त तक मोहलत दी, जिसे कुरान की सूरह हिजर की आयत नंबर 36 ता 38 में यूं बयान फरमाया गया है। उसने कहा, ऐ परवरदिगार, लोगों के जिंदा किए जाने तक मुझे मोहलत दे। फरमाया, तुझे मोहलत दी जाती है वक्त मालूम तक के लिए। नाज़रीन गिरामी, वक्त मालूम को मुफस्सरीन ने नुफ़क़ाए औला लिखा है, यानी जब हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम पहली दफा सूर फूंकेंगे, क़यामत की निशानियां जब पूरी हो जाएंगी तो मोमिनीन की बगलों के नीचे से एक प्यारी खुशबूदार हवा गुजरेगी, जिससे तमाम ईमान वाले वफात पा जाएंगे और फिर उसके बाद 40 साल का जमाना गुजरेगा जिसमें कोई बच्चा पैदा ना होगा। यानी हर इंसान की कम से कम उम्र 40 साल होगी। मुसलमान चूंकि मर चुके होंगे, इसीलिए जमीन पर सिर्फ मुशरिकों कफ्फार रह जाएंगे। तफसीर दर मंसूर जिल्द 5 सफ़ा नंबर 71 पर लिखा है कि जब मोमिनीन की वफात को 40 साल गुजर चुके होंगे तो फिर हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम पहली दफा सूर फूंकेंगे, जिसे नुफ़क़ाए औला भी कहते हैं। शुरू में उसकी आवाज नहायत कम होगी कि लोग कान लगाकर सुनेंगे और फिर ये बढ़ती बढ़ती इस कदर ज्यादा हो जाएगी कि कानों के पर्दे फट जाएंगे, उनके नथनों से पीप बहना शुरू होगा, लोग मर जाएंगे। इंसान, जिन, फरिश्ते, यहाँ तक कि शैतान इब्लीस को भी इसी नुफ़क़ाए औला के वक्त मौत आ जाएगी। इसके 40 साल बाद हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम दूसरा सूर फूंकेंगे तो फिर तमाम मुर्दे जिंदा हो जाएंगे और क़यामत कायम होगी और मेज़ान लगेगा। यानी नुफ़क़ाए औला के वक्त इब्लीस को मौत आएगी और नुफ़क़ाए औला और नुफ़क़ाए सानिया के माबैन 40 साल का अरसा होगा और ये कि इब्लीस 40 साल तक मुर्दा रहेगा। आइए अब इस बात पर रोशनी डालते हैं कि इब्लीस को मौत कैसे आएगी और वो ये 40 साल मुर्दा हालत में कहाँ गुजारेगा। इस सिलसिले में हजरत काब बिन अहबार रजी अल्लाह ताला अन्हु की एक मशहूर रवायत पेश करते हैं। हजरत काब बिन अहबार रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब अबुल बशर हजरत आदम की वफात का वक्त आया तो वो परेशान हुए और अल्लाह पाक से अर्ज गुजार हुए, ऐ अल्लाह, मेरी मौत से मेरा अजली दुश्मन बहुत खुश होगा क्योंकि मैं मरने वाला हूँ और वो क़यामत तक जिंदा रहेगा। उसी वक्त मलकुल मौत हजरत आदम की खिदमत में हाजिर हुए और फरमाया, ए अबुल बशर, आप वफात के बाद जन्नत में रहोगे, जबकि इब्लीस क़यामत तक दुनिया में रहेगा और फिर क़यामत से 40 साल पहले उसको ऐसी मौत आएगी कि वो पूरी दुनिया के इंसानों जितनी मौत की तकलीफ बर्दाश्त करेगा और फिर जहन्नम ही उसका ठिकाना होगा। हजरत काब रजी अल्लाह ताला अन्हु मजीद फरमाते हैं कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम मलकुल मौत से फरमाने लगे, मुझे इब्लीस की मौत का मंजर बयान करो। मलकुल मौत ने इब्लीस की मौत का हाल बयान करना शुरू किया तो वो इतनी दर्दनाक मौत थी कि हजरत आदम अपने आंसुओं पर काबू न रख सके। लोग हजरत काब बिन अहबार से अर्ज करने लगे, हमें भी इब्लीस की मौत का कुछ हाल बयान फरमाइए। लोगों की बेजा फरमाइश पर हजरत काब इब्लीस की मौत का मंजर यूं पेश करते हैं,
اللہ پاک ملک الموت سے فرمائیں گے میرے غضب و غصے کا لباس پہن کر جاؤ، ابلیس کی روح قبض کرو اور ابلیس سے تمام انسانوں اور جنوں سے زیادہ سختی کرنا۔ جب ملک الموت غضب و غصے سے بڑھ کر بہت سے فرشتوں کے ساتھ ابلیس کی روح کو قبض کرنے آئیں گے تو جو بھی آسمان اور زمین میں سے ان کو دیکھ لے گا وہ فوراً ہی مر جائے گا۔ جب ملک الموت ابلیس کے پاس پہنچیں گے تو وہ داڑے مار مار کر روئے گا۔ پھر شیطان کو موت کی تکلیف دی جائے گی جو کہ ساری مخلوق کی موت کی تکلیف سے بھی زیادہ ہوگی۔ ابلیس گھبرا کر مشرق کی جانب بھاگے گا تو کبھی مغرب کی جانب، لیکن ہر طرف اپنے سامنے ملک الموت کو ہی پائے گا۔ سمندر میں چھپنے جائے گا تو سمندر اسے جگہ نہ دے گا۔ آسمان کی طرف بھاگے گا تو وہاں مقرر فرشتے اس کو آگ کے کوڑے ماریں گے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی قبر کے پاس کھڑا ہو کر کہے گا، اے آدم، تمہاری وجہ سے میں ملعون و مردود بنا، کاش کہ تم پیدا ہی نہ ہوتے۔ پھر ملک الموت سے کہے گا کہ کتنی سختی اور تکلیف کے ساتھ میری جان نکالو گے؟ وہ فرمائیں گے جتنے لوگ جہنم میں ہیں ان سب کی موت سے کہیں زیادہ تکلیف اور سختی کے ساتھ۔ یہ سن کر تڑپنے لگے گا اور چیختا چلاتا ادھر ادھر بھاگے گا اور اسی جگہ پہنچ جائے گا جہاں اس نے جنت سے نکلنے کے بعد پہلا قدم رکھا تھا۔ وہ جگہ آگ کے انگاروں کی طرح سرخ ہوگی، زمین چنگاری کی طرح ہو جائے گی اور زبانیاں فرشتے اس کو گھیر لیں گے اور زنبوروں اور آروں سے اس کو چیریں گے جب تک اللہ تعالیٰ چاہے گا۔ اس وقت تک حالت نزع اور موت کے غصے کا شکار رہے گا اور وہاں جہنم کی سنڈاسیاں لگیں گی، ان سنڈاسیوں سے تڑپا تڑپا کر اس کی جان نکالی جائے گی۔ حضرت آدم و حوا سے کہا جائے گا، ذرا اپنے دشمن کو دیکھو کس طرح ذلت کے ساتھ مر رہا ہے۔ وہ دیکھ کر کہیں گے، اے اللہ، تو نے ہم پر اپنی نعمت مکمل فرما دی۔ پھر انہی جہنمی گڑھوں میں ابلیس 40 سال تک مردہ رہے گا اور یہی اس کی قبر ہوگی۔ پھر 40 سال بعد دوبارہ حضرت اسرافیل علیہ السلام سور پھونکیں گے تو تمام مردے زندہ ہو جائیں گے اور حساب و کتاب کا عمل شروع ہوگا۔ ناظرین گرامی، اس کائنات کی ہر چیز فنا ہونے والی ہے، ہاں اگر کسی کو دوام ہے تو وہ صرف اللہ بزرگ و برتر کی ذات ہے۔ بس ہمیں تو ہر وقت تیار رہنا چاہیے کہ کیا پتا کب کون سی گھڑی ہماری اس دنیا میں آخری ہو اور پھر ہمارے پاس پچھتاوے کے علاوہ کچھ باقی نہ رہے۔ اللہ کریم ہمیں برائیوں سے بچنے، نیکیاں کرنے اور اپنی خوب عبادت کرنے کی توفیق دے۔ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی پاک آل سے بے پناہ محبت عطا فرمائے۔ کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیے گا۔